अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। खुदा के घर से या उसके घरों से उसका नाम मिटा के, कलमा मिटा के कोई ग्रोह या कुछ लोग ये समझते हैं कि वो फातेह बन गए और उन्होंने बहुत बड़ा काम किया, तो उनको माजी में ज़रा जाम के देख लेना चाहिए हलाकू खान का क्या हशर हुआ और दूसरे बड़े बड़े फ़रौनों का अंजाम क्या हुआ और उन लोगों का क्या अंजाम हुआ जिन्होंने खुदा के साथ टक्कर ली। इबादत गाह किसी की भी हो, किसी भी मज़हब की हो, लेकिन जहाँ खुदा ताला का नाम लिखा हुआ है, उसके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नबी का नाम लिखा हुआ है, कलमा लिखा हुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, उसको मिटा के तुम खुदा ताला की कैरी तजल्ली को दावत देते हो। ये कैसे हो सकता है कि ऐसी हरकतें करने वाले जो हैं उनका नामो निशान बाकी रहे? सवाल ही पैदा नहीं होता। जमात अहमदिया तो वो जमात है जो सारी दुनिया में असल हालत में फिर मैं कहता हूँ असल हालत में जो इस्लाम है उसकी हिफाजत करने वाली है, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इस्लाम है उसको नाफज करके, उसको अपने ऊपर नाफज करके वो ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करती है, और उस अमन के पैगाम को जो हमारे आका मौला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था उसको सारी दुनिया में फैलाने की कोशिश कर रही है, और उसके ज़रिए दुनिया की दूसरी पसमानदा कौमें जो हैं उनकी भी मदद कर रही है और उनको भी जीने का हक जो है वो देने की कोशिश करती है। जमात अहमदिया वो जमात है, ये वो जमात है जिसका अल्लाह ताला का जिसके साथ वादा है कि ये कभी कभी किसी जालिम से हार नहीं सकती और कोई जालिम इसका कुछ बिगाड़ नहीं सकता। याद रखें, इस तरह की हरकतें करने से सिवाय मुल्क की बदनामी के और कौम की बदनामी के किसी के हाथ कुछ नहीं आने वाला। आप ये तो कर सकते हैं कि जो मर्जी कहते रहे अहमदियों को, आप काफिर कहें, नॉन मुस्लिम कहें, जो मर्जी कहें, लेकिन आपको ये हक किसने दिया है कि आप खुदा का नाम जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है जिसमें शामिल वो कलमा मटाने की जुर्रत करें? ये नहीं हो सकता, इससे आपको कुछ नहीं मिलने वाला, याद रखें। और अहमदी जो हैं वो तो सब्र व रज़ा का ऐसा मुजस्समा है कि जिसकी मिसाल सारी दुनिया में नहीं मिलती। अभी कल की बात है, चंद साल पहले की, लाहौर में जो वाक़या हुआ मस्जिद में, इतने बंदे जो थे बेगुनाह और मासूम बगैर किसी वजह के उनको शहीद कर दिया गया और एक दहशतगर्द अहमदियों ने पकड़ लिया। ऐसी हालत में जबकि उसने दर्जनों के हिसाब से लोगों को शहीद कर दिया था, ऐसी हालत में यूएनओ का कानून और दुनिया का कोई कवानीन जो है इस बात से मना नहीं करता कि ऐसे जालिम का कीमा कर देना चाहिए। लेकिन ये अहमदी हैं, ये अहमदियों का दिल गुर्दा है कि उन्होंने उसको पकड़ा, किसी ने एक थप्पड़ नहीं मारा उसको, और पकड़ के कानून नाफिज करने वाले अदारों के सुपुर्द कर दिया। ये है अहमदी का सब्र, ये है अहमदी का सब्र। सारी दुनिया में कोई मिसाल तो दिखाएं इस तरह के साबर लोग कहाँ मिलेंगे? 70 साल से ज़्यादा हो गया जब से पाकिस्तान बना है, मुख्तलिफ किस्म के इल्ज़ाम लगाए गए। मज़ा तो तब है ना कि टीवी चैनल खोलें और अहमदियों को भी कहें कि आप भी अपना मौक़िफ़ बयान करें, और अहमदी फिर बताएं आपको कि सच्चा कौन है और झूठा कौन है। बात दरअसल ये है कि यार ये सारा कुछ सिर्फ इसलिए हो रहा है कि अहमदियों की वजह से उन चंद मुल्लाओं की जो कौम को तरक्की करता हुआ नहीं देख सकते, जो इस मुल्क की तरक्की के दुश्मन हैं, उनकी दुकानें बंद होती हैं, उन पीरों की गद्दियां खतरे में हैं जिन्होंने बुत परस्ती पर पूरी कौम को जो है वो लगा दिया है, उनके मफादात जो हैं वो खतरे में है। काश पढ़ा लिखा तबका तो इस बात पे गौर करे
یار دنیا کا اس دور میں کون سا ملک ہے اور کس جگہ پہ ایسا ہوتا ہے کہ یک طرفہ ٹریفک چل رہی ہے سن 74 سے لے کے، اور دوسری طرف سے کسی کو کچھ کہنے کی اجازت نہیں؟ یہ کیسا انصاف ہے؟ یہ کیسا عدل ہے؟ یہ کیسے قوانین ہیں؟ دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا، کسی ملک میں ایسا نہیں ہوتا۔ تو خدا کے لیے یہ ملک ہمارا ہے، آپ کا بھی ہے، ہمارا بھی ہے۔ احمدیوں نے جتنی قربانیاں اس ملک کے لیے دی ہیں، شاید ہی اس کی مثال کہیں مل سکے۔ وفاداری کے ساتھ، محبتوں کے ساتھ، دعاؤں کے ساتھ، جسمانی طور پہ ہر لحاظ سے احمدیوں کی قربانیاں جو ہیں وہ سر فہرست ہیں۔ یو این او میں دیکھ لیں، اس کے بعد آرمی میں دیکھ لیں، اتنے اچھے شیر دل جماعت احمدیہ نے شیر پیش کیے، جماعت احمدیہ نے اپنا فوج میں، جس کی مثال نہیں ملتی، ایئر فورس میں، بحری فوج میں، اس کے علاوہ سیاست میں، اس کے علاوہ عدل کے میدان میں، جج دوسرے تیسرے ہر شعبے زندگی میں ایسے شاندار جو ہیں وہ خوبصورت اور کام کرنے والے جنہوں نے اس ملک کی ترقی میں حصہ لیا، وہ لوگ دیے اس قوم کو، اس ملک کو۔ تو اس لیے یہ ملک ہمارا ہے، ہمیں درد ہے اس ملک کا۔ جب بھی وہاں کچھ اس طرح کا ہوتا ہے تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے کہ اس سے ملک بدنام ہو رہا ہے، اس سے پاکستان کے سادہ لوگ جو ہیں، شرفا جو ہیں، وہ بدنام ہو رہے ہیں ساری دنیا میں۔ کیا سمجھتے ہیں؟ آج وہ دور نہیں رہا کہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے، ساری دنیا میں منٹوں کے حساب سے خبر پھیل جاتی ہے اور دنیا تھو کرتی ہے ان کے ایسے کریکٹر پر، ان کے ایسے کاموں پر۔ خدا کے لیے اس ملک کو بچائیں، اس قوم کو بچائیں۔ اور یہ چند لوگ جو اس طرح کے ہیں، جو ملک کا بیڑا غرق کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، اور اس قوم کو جنہوں نے الٹے راستے پہ لگا دیا ہے، ان سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور خدا کا پیار چھین کے ان کو بت پرستی کی طرف لگا دیا ہے۔ خدا را ان سے اس قوم کو بتائیں، خدا را اس قوم کو ان ظالموں سے بچائیں، ایسے پیروں سے، ایسے چند ملاؤں سے، ایسے چند پیروں سے اس قوم کو بچائیں، ان ظالموں سے بچائیں۔ اور اگر زندہ رہنا ہے، زندہ قومیں جو ہیں وہ عدل کو بحال کرتی ہیں، وہ دوسروں کے حقوق کا خیال رکھتے ہیں۔ ہم ادھر یورپ میں رہتے ہیں، دیکھتے ہیں کسی کمیونٹی کے، کسی ملک کا ایک بھی فرد ہے تو اس کے حقوق کا بھی خیال رکھا جاتا ہے۔ اگر جس طریقے سے وہ چاہے عبادت کرے، اس کو کوئی نہیں روکتا، اس کو کوئی منع نہیں کرتا۔ اس کو ڈیموکریسی کہتے ہیں، اس کو سلطنت کہتے ہیں، اس کو اچھا ملک کہتے ہیں، اس کو اچھے قوانین کہتے ہیں۔ یار سیکھ لو کچھ دنیا سے، تم اتنی دیر ہو گئی ہے، یہ غرق کر دے گا۔ یہ ملا جو ہے ایسی یہ بدبخت چیز ہے، ایسے چند ملا، سب کو نہیں میں کہہ رہا، ایسے چند ملا جو ہے وہ قوم کو لے کے ڈوب جائیں گے، دوسروں کو بھی۔ اس لیے ان کا خدا کے لیے کچھ علاج کریں، اور یہ جو بے جا ظلم و ستم روا رکھا ہے احمدیوں پر، خدا کے لیے اس سے باز آئیں۔ اس سے قوم بدنام ہوتی ہے، اس سے ملک بدنام ہوتا ہے، پوری دنیا میں ملک کا امیج جو ہے وہ خراب ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی صحیح رنگ میں رہنمائی فرمائے اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔